बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। सऊदी अरब में रहने और मुताल्लिका कवानीन की खिलाफ वर्जी से बचने के लिए ज़रूरी है कि रिहायशी के पास एक्टिव इकामा मौजूद हो। गुज़श्ता कुछ अरसे के दौरान मौजूद वबाई सूरत हाल की वजह से सऊदी अरब की हुकूमत की जानिब से मुतादिद मरतबा इकामा की बिला मुआवजा तजदीद की गई है। एक शख्स ने इकामा की मुद्दत के हवाले से दरियाफ्त किया है कि इकामा एक्सपायर हो गया है, रिन्यू नहीं हो रहा है, छुट्टी भी नहीं बढ़ रही है, क्या किया जाए। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि वो इकामा होल्डर्स तारकीन जो मुमलिकत से बाहर हैं और उनका ताल्लुक ऐसे मुल्क से है जहां से बराह रास्त मुमलिकत आने पर पाबंदी आयद थी, उनके इकामों और खुरूज ओहदा की मुद्दत में मुफ्त तोसी के शाही अहकामात सादिर हो चुके हैं, जिनके मुताबिक तारकीन के इकामे और खुरूज ओहदा यानी एग्जिट री एंट्री की मुद्दत में 31 मार्च 2022 तक तोसी की जाएगी। वाज़ेह रहे कि हालिया तोसी के अहकामात से कबल सऊदी हुकूमत की जानिब से 31 जनवरी 2022 तक इकामों और खुरूज ओहदा की मुद्दत में मुफ्त तोसी की गई थी। इस हवाले से वो अफराद जिनके इकामों और खुरूज ओहदा की मुद्दत में ताहाल तोसी नहीं की गई है वो अपनी बारी का इंतजार करें, क्योंकि शाही अहकामात जारी होने के बाद उन पर मुताल्लिका इदारे अमल कर रहे हैं जो मरहलावार जारी है। खुरूज ओहदा के हवाले से एक शख्स ने दरियाफ्त किया है कि अगर कोई शख्स छुट्टी पर अपने वतन गया हो तो क्या उसका फाइनल एग्जिट लग सकता है। इस हवाले से जवाजात का कहना था कि इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक खुरूज ओहदा वीज़ा पर जाने वाले का फाइनल एग्जिट नहीं लगाया जा सकता। कानूनी तौर पर खुरूज निहाई यानी फाइनल एग्जिट लगाने के लिए ज़रूरी है कि वो गैर मुल्की कारकुन जिसका खुरूज निहाई लगाना मकसूद हो वो मुमलिकत में मौजूद हो। वाज़ेह रहे कि खुरूज निहाई यानी फाइनल एग्जिट वीज़े के लिए बुनियादी शर्त कारामद इकामा होने की है जिसकी मुद्दत कम अज कम 60 दिन हो। खुरूज निहाई के लिए दूसरी अहम शर्त उस शख्स का मुमलिकत में मौजूद होना है, क्योंकि फाइनल एग्जिट उसका लगाया जा सकता है जो मुमलिकत में मौजूद हो। मुमलिकत से छुट्टी यानी खुरूज ओहदा एग्जिट री एंट्री पर गए हुए किसी शख्स का फाइनल एग्जिट नहीं लगाया जा सकता। ख्याल रहे कि खुरूज ओहदा पर गए हुए अफराद का वीज़ा यानी इकामा कैंसिल कराने का एक ही तरीका है, जिसके मुताबिक स्पॉन्सर जवाजात की जानिब से दी गई सहूलत खिर्ज वलम यद यानी जाकर वापस न आने वाले के ऑप्शन को इस्तेमाल करके इकामा कैंसिल करा सकता है। याद रहे कि वो गैर मुल्की जिनके इकामा उनके स्पॉन्सर्स की जानिब से कैंसिल करा दिए जाते हैं या वो खुरूज ओहदा वीज़े पर जाकर मुकर्रर मुद्दत में वापस नहीं आते, उन पर खुरूज ओहदा के कानून की खिलाफ वर्जी दर्ज की जाती है, जिसके तहत ऐसे अफराद को मुमलिकत में 3 बरस के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। गैर मुल्की कारकुनान पर ज्यादा इन्हिसार करने वाली 4000 फैक्ट्रियों की ऑटोमेशन। सऊदी नायब वजीर सनत व मादनियात इंजीनियर उसामा अल-जामिल ने कहा है कि गैर मुल्की कारकुनान पर बहुत ज्यादा इन्हिसार करने वाली 4000 फैक्ट्रियों की ऑटोमेशन का प्रोग्राम बनाया गया है। रियाज में 5वीं सनती कौंसिल के इजलास से खिताब करते हुए इंजीनियर उसामा ने कहा है कि सऊदी शहरियों को कलीदी ओहदे दिए जाएंगे। अक्काज अखबार के मुताबिक इंजीनियर उसामा अल-जामिल ने मजीद कहा है कि मुमलिकत को बैनुल अक़वामी बड़ी सनती ताकत बनाने के लिए टेक्नोलॉजी और जिद्दत तराजी का सहारा लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि वजारत सनत व मादनियात विजन 2030 के अहदाफ की तकमील के लिए प्राइवेट सनती शोबे को सनती कौंसिल के तहत मुख्तलिफ सरकारी इदारों से मरबूत कर रही है। नायब वजीर सनत व मादनियात के मुताबिक सनती कौंसिल मुतादिद सनती सेक्टर्स और मुख्तलिफ ट्रैक्स का मजमुआ है। डिजिटल तब्दीली इसी का अहम हिस्सा है। सऊदी अरब में ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने वैल्यू एडेड टैक्स से मुतालिक फील्ड खिलाफ वर्जियों की नई दर्जाबंदी की है। सरकारी खबर रसाई एजेंसी SPA के मुताबिक अथॉरिटी ने बयान में कहा है कि वैल्यू एडेड टैक्स की फील्ड खिलाफ वर्जी पर पहले तंबीह की जाएगी। पहली बार खिलाफ वर्जी पर कोई जुर्माना नहीं होगा, दूसरी बार खिलाफ वर्जी पर 1000 रियाल जुर्माना होगा, खिलाफ वर्जी दोहराने पर जुर्माना 40,000 तक हो सकता है। ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी ने बताया है
کہ نئے نظام میں بغیر فیلڈ والی خلاف ورزیاں شامل نہیں ہوں گی۔ اس کا تعلق ٹیکس سے جان چھڑانے، آمدنی کا اقرار نامہ جمع نہ کرانے، انکم ٹیکس ادا نہ کرنے، ادائیگی میں تاخیر کرنے، ٹیکس اقرار نامے میں گپلے بازی جیسی خلاف ورزیاں شامل نہیں ہوں گی۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ تمام لوگ خلاف ورزیوں اور سزاؤں کی درجہ بندی سے متعلق نئی گائیڈ بک کا مطالعہ کر لیں۔ یہ اتھارٹی کی ویب سائٹ پر مہیا ہے۔ ای میل اور رابطہ مرکز سے بھی رابطہ کیا جا سکتا ہے۔ سعودی وزیر افرادی قوت و سماجی بہبود نے مملکت میں لاجسٹک نیشنل کمیٹی کے ارکان کے ساتھ اتوار کو ورچوئل اجلاس کیا ہے۔ اجلاس میں وزارت کے عہدیدار اور سعودی ایونائے صنعت و تجارت کونسل کے نمائندے شریک ہوئے ہیں۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق اجلاس کے شرکاء نے لاجسٹک نیشنل کمیٹی کے کردار و اہداف، نطقات کے نئے پروگرام اور لاجسٹک سیکٹر پر اس کے اثرات کا جائزہ لیا ہے۔ وزارت افرادی قوت اور لاجسٹک نیشنل کمیٹی کے درمیان مشترکہ جدوجہد کے طریقہ کار پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے تاکہ مطلوبہ اسامیوں کی سعودیائزیشن اور اس سے متعلق معلومات کے بعد ضروری اقدامات کیے جا سکیں۔ وزارت افرادی قوت پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے خصوصی حکمت عملی اپنائے ہوئے ہے۔ وزارت افرادی قوت چاہتی ہے کہ نجی ادارے ترقی کر کے اپنے کاروبار کا دائرہ وسیع کریں اور لیبر مارکیٹ میں پیش آنے والی تمام رکاوٹیں ٹھوس بنیادوں پر حل کی جائیں۔ عربی قہوہ کے بجائے سعودی قہوہ کہا اور لکھا جائے۔ وزارت تجارت نے تمام ریسٹورانٹس، کیفے شاپس اور کافی فروخت کرنے والی تجارتی اداروں کو ہدایت کی ہے کہ عربی قہوہ کے بجائے مذکورہ کافی کو سعودی قہوہ کہا اور لکھا جائے۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق وزارت نے عربی قہوہ کا نام اور برانڈ استعمال کرنے سے منع کیا ہے۔ واضح رہے کہ وزارت ثقافت نے 2022 کو سعودی قہوہ کا سال قرار دیا ہے، جس کے تحت اس کافی کو دنیا بھر میں متعارف کرایا جا رہا ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کی طرف سے گزشتہ دنوں جاری ہونے والی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ سعودی شہری مذکورہ نوعیت کی کافی پر سالانہ $266 ملین خرچ کرتے ہیں۔ سعودی حکومت اس کوشش میں ہے کہ ملک کی 13 کمشنریوں کو کافی کی پیداوار میں آگے بڑھایا جائے۔ یاد رہے کہ سعودی عرب دنیا کے ان ممالک میں شامل ہے جہاں سب سے زیادہ کافی استعمال کی جاتی ہے۔ کورونا کے نئے کیسز کم، صورتحال معمول پر آ رہی ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان ڈاکٹر محمد العبد العالی نے کہا ہے کہ کورونا کے نئے کیسز کی تعداد زیادہ تسلی بخش ہے، صورتحال معمول کی جانب جا رہی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق وزارت صحت کے ترجمان نے کہا ہے کہ دنیا بھر میں کورونا کیسز ریکارڈ پر آ رہے ہیں، تاہم ہر معاشرے میں ویکسین لگوانے والوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ صورتحال زیادہ محفوظ اور پہلے کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے۔ ڈاکٹر محمد العبد العالی نے کہا کہ مملکت میں کورونا کے کیسز کی تعداد تسلی بخش حد تک کم ہو رہی ہے۔ وزارت صحت زیر علاج مریضوں، خصوصاً انتہائی نگہداشت کے شعبے کے مریضوں کا خاص خیال رکھ رہی ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ معاشرے میں ویکسین لگوانے والوں کا دائرہ مسلسل بڑھ رہا ہے۔ وزارت صحت کے ترجمان نے وزارت بلدیات و دیہی آبادکاری امور کے ترجمان سیف السویلم کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس کی ہے۔ العبد العالی نے مزید کہا کہ جو لوگ ویکسین کی دوسری خوراک لے چکے ہوں اور انہیں 3 تا 6 ماہ تک کا عرصہ گزر چکا ہو، وہ بوسٹر ڈوز لے سکتے ہیں۔ یہ سہولت 16 برس اور اس سے زائد عمر کے تمام افراد کے لیے ہے۔ ترجمان نے کہا کہ کورونا میں مبتلا افراد بھی صحت یابی کے بعد بوسٹر ڈوز لے سکتے ہیں۔ طبی آلات میں جعل سازی قابل سزا جرم، پبلک پراسیکیوشن۔ سعودی پبلک پراسیکیوشن نے انتباہ کیا ہے کہ طبی آلات و لوازمات میں جعل سازی قابل سزا جرم ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق پبلک پراسیکیوشن نے بیان میں کہا ہے کہ طبی آلات و لوازمات یا پیکنگ میں کسی بھی قسم کی جعل سازی ممنوع ہے، خلاف ورزی پر سزا مقرر ہے۔ پبلک پراسیکیوشن نے کہا ہے کہ اس قسم کی سرگرمیاں سنگین جرائم میں شامل ہیں اور ان پر گرفتاری لازمی ہے۔ بیان میں پبلک پراسیکیوشن کا کہنا تھا کہ طبی آلات میں ہر وہ آلہ یا مشین شامل ہے جو امراض کی تشخیص یا زخموں کا پتہ لگانے یا زخموں سے بچانے یا نگرانی، کنٹرول یا علاج میں کام آتے ہوں۔ اعضاء کی پیوند کاری، لیب ٹیسٹ اور مریضوں کے طبی معائنے میں استعمال ہونے والا ہر آلہ اس پابندی کا حصہ ہے۔
वजारत इस्लामी उमूर में पहली मरतबा खातून का आला ओहदे पर तकर्रुर। वजारत इस्लामी उमूर दावत व इरशाद में पहली मरतबा एक खातून को आला ओहदे पर फाइज किया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजीर इस्लामी उमूर शेख डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल शेख ने इसकी मंजूरी दे दी है। सऊदी खातून डॉक्टर लैला बिनते हमद अल कासिम को वजारत इस्लामी उमूर में सेक्रेटरी बराए मनसूबाबंदी और डिजिटलाइजेशन तैनात किया गया है। डॉक्टर लैला अल कासिम को अपने ओहदे के साथ वजीर इस्लामी उमूर के दफ्तर में इदाराती कामों को बेहतर बनाने, सर्विस के मेयार को बुलंद करने और शफाफियत बरकरार रखने की भी जिम्मेदारी दी गई है। वजारत इस्लामी उमूर की तारीख में पहली मरतबा खातून को बड़े ओहदे पर फाइज करना खवातीन को मौके फराहम करने के ज़िम्न में है, जो विजन 2030 की रूह के मुताबिक है। ये थी अब तक की आम खबरें। अब तमाम अहबाब के कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। अपना अपने इर्द गिर्द के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।